बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं कि फैसलाबाद के अवाम पर वफाकी हुकूमत की जानिब से रिलीफ के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए गए। जिला भर के यूटिलिटी स्टोर्स को खाली करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। मुलाजमीन ने स्टोर्स को खाली करना भी शुरू कर दिया है। पहले मरहले में 12 जुलाई तक 40 स्टोर्स और दूसरे मरहले में बाकी तमाम स्टोर्स बंद कर दिए जाएंगे। 300 से ज्यादा मुलाजमीन बेरोजगार होने के खदशे से दो चार हैं। आपको बता रहे हैं कि फैसलाबाद के अवाम पर वफाकी हुकूमत की जानिब से रिलीफ के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए गए। जिला भर के यूटिलिटी स्टोर्स को खाली करने का हुक्म जारी किया गया है। मुलाजमीन ने स्टोर्स को खाली करना भी शुरू कर दिया। पहले मरहले में 12 जुलाई तक 40 स्टोर्स और दूसरे मरहले में बाकी तमाम स्टोर्स बंद कर दिए जाएंगे। इसी हवाले से मजीद जानते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं रीजनल चेयरमैन ऑल पाकिस्तान वर्कर्स अलायंस यूटिलिटी स्टोर्स हाफिज शुएब। जी शुएब साहब, बढ़ती महंगाई में रिलीफ देने की बजाय अवाम से रिलीफ छीना जा रहा है और अवाम को यूटिलिटी स्टोर्स की शक्ल में जो रिलीफ मिल रहा था वो भी बंद कर दिया गया है। इससे अवाम पर क्या असरात मुरतब होंगे, जी बताइएगा। जी देखें कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट के अंदर हमें बजाय गरीबों को रिलीफ मिलने के और जितने मुलाजमीन 14,000 से अबव इसमें काम कर रहे हैं उनके वास्ता बिलवास्ता जो चूल्हे हैं वो बंद कर दिए गए हैं, ठंडे पड़ गए हैं। और जो गरीब और मुस्तहिक अफराद जो थे जो इसकी इस्तेफादा हासिल कर रहे थे उनके हमेशा के लिए भी चूल्हे बंद कर दिए गए हैं। तो इसमें समझ नहीं आती कि गवर्नमेंट क्या करना चाह रही है और जो लोग इसमें ऊपर मैनेजमेंट के बैठे हैं वो इसी गवर्नमेंट के लगाए हुए हैं। और अगर करप्शन है या कोई ऐसी चीज है तो उसका एहसास क्यों नहीं किया जा रहा और उसको कौन चेक करेगा? तो बजाय वो उनको चेक करने के ये जो गरीब है मजदूर और गरीब जो मुलाजम है उनको हमेशा के लिए निकाल दिया गया है और एहतसाब जो जिनका करना है उनका कोई नाम नहीं ले रहा। तो इससे बड़ा और क्या जुल्म और इससे बेरोजगारी बढ़ेगी। गरीब जो है वो पहले से भी ज्यादा जो है गरीब जो है वो इस्तेसाली का शिकार होगा। अच्छा शुएब साहब, ये भी बताइएगा कि हुकूमत की जानिब से कहा गया कि ये यूटिलिटी स्टोर जो हैं ये हुकूमत पर बोझ हैं और जो इनके मुलाजमीन हैं उनको आगे दीगर इदारों में भी एडजस्ट कर दिया जाएगा। इस हवाले से कुछ मालूमात हैं आपके पास? बोझ अगर है, बोझ नहीं है, क्योंकि इदारा जो है वो अपने खर्चात खुद ही अफोर्ड सारे करता है। सैलरीज जो है वो इदारा कमाता है और जो कमा कर वही तनख्वाहें दी जाती हैं। तो इस हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है हमेशा टैक्स की मद में इदारे से जो सालाना टैक्स दिया जाता है और बाकी सारे मामला जितने भी खर्चात हैं वो तो इदारा जो है वो तो कमा कर अपनी कमाई से ये सिस्टम चलाते हैं ना। जो असल बोझ है या असल करप्शन है उसको कोई दिखता नहीं है, उसका कोई एहतसाब करने के लिए तैयार नहीं है। आपको बताएं कि फैसलाबाद की अवाम पर वफाकी हुकूमत की जानिब से रिलीफ के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए गए हैं। जिले भर के यूटिलिटी स्टोर्स को खाली करने का हुक्म जारी किया गया है। मुलाजमीन ने स्टोर्स को खाली करना भी शुरू कर दिया है। रीजनल चेयरमैन ऑल पाकिस्तान वर्कर्स अलायंस यूटिलिटी स्टोर्स हाफिज शुएब अपने ख्याल से आगाह कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। मुलाजिम दूसरी जानिब आपको बताएं कि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का डिवीजन भर में तमाम छोटे बड़े रेस्टोरेंट्स और शादी हॉल्स को टैक्स नेट में रजिस्टर्ड करने का फैसला। तमाम गैर रजिस्टर्ड होटलों को रजाकाराना तौर पर रजिस्टर्ड होने का मौका दिया जाएगा। बसूरत दीगर कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन कर दी जाएगी। तफसीलात जानते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर बताइएगा। जी, होटल, रेस्टोरेंट्स और मार्किज के मालिकान के हवाले से अहम खबर है कि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने फैसलाबाद में तमाम छोटे बड़े रेस्टोरेंट्स और मार्कियों को टैक्स नेट में रजिस्टर्ड करने का फैसला किया है। पीआरए हुक्काम के मुताबिक इस हवाले से तमाम जो होटल्स या मार्कियों के मालिकान हैं उनको नोटिस भिजवाए जाएंगे और मौका फराहम किया जाएगा कि वो रजाकाराना तौर पर टैक्स नेट में रजिस्टर्ड हो जाएं। अगर वो लोग टैक्स नेट में रजिस्टर्ड नहीं होंगे तो फिर पीआरए अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए उनको कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन करेगा, जिसके बाद वो तमाम होटल जो कि टैक्स नेट में रजिस्टर्ड होंगे तो वहाँ पर
جو سروسز حاصل کرنے والے یا کھانا کھانے والے لوگ ہیں ان پر 16% کے حساب سے سیلز ٹیکس کا نفاذ ہو جائے گا۔ پی آر اے کی جانب سے رواں مالی سال کے بجٹ کی جب تجاویز بھجوائی جا رہی تھی تو اس میں ٹیکس میں اضافے کی ڈیمانڈ کی گئی تھی، تاہم وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ٹیکسز میں اضافے کی جو ڈیمانڈ تھی اس کو مسترد کر دیا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ پی آر اے کو ہدایات جاری کی گئی تھیں کہ وہ اپنے ٹیکس نیٹ میں اضافہ کرے، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ڈویژن بھر میں جتنے بھی ہوٹلز، ریسٹورینٹس اور مارکیاں ہیں ان کو سیلز ٹیکس میں رجسٹرڈ کیا جائے گا۔ جی عمیر عصمت اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی چنیوٹ مظفر بیگ کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں درپیش سیوریج مسائل کے حل کا بھی جائزہ لیا گیا ہے۔ اجلاس کے دوران غفور آباد کے سیوریج کے جاری منصوبوں پر گفتگو کی گئی ہے۔ متعلقہ افسران نے منصوبے کی موجودہ پیش رفت اور عوامی شکایات پر بریفنگ دی ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ فیڈمک کے نئے چیئرمین رانا اظہر وقار کے آتے ہی ویونگ سٹی کی امید دوبارہ زندہ ہو گئی ہے۔ سابق دور میں 100 ایکڑ میں ویونگ سیکٹر کا منصوبہ بنا کر منسوخ کر دیا گیا تھا۔ چیئرمین فیڈمک اظہر وقار کاٹن پاور لومز ایسوسی ایشن سے وابستہ رہے۔ رانا اظہر وقار کہتے ہیں کہ کوشاں ہوں جلد ویونگ سٹی کا خواب پورا ہو اور جدید ویونگ انڈسٹری یہاں لگے۔ تفصیلات محمد بلال ڈوگر کی رپورٹ میں۔ فیڈمک میں ختم ہونے والے ویونگ سٹی کی امید دوبارہ زندہ ہو گئی۔ سابق دور میں 100 ایکڑ اراضی ویونگ سٹی کے لیے مختص کی گئی، جس کو بعد میں منسوخ کر دیا گیا تھا۔ ایکسپورٹ انڈسٹری سے منسلک ویونگ انڈسٹری مالکان نے کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہوئے۔ اب چیئرمین فیڈمک کا تعلق اسی کاٹن پاور لومز ایسوسی ایشن سے ہے۔ ویونگ والوں کے مطابق چیئرمین فیڈمک رانا اظہر وقار سے دوبارہ ان کی بحالی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ چیئرمین فیڈمک رانا اظہر وقار کی جانب سے گفتگو کرتے ہوئے خوشخبری بھی سنائی گئی۔ رانا اظہر وقار کہتے ہیں کہ جلد ویونگ سٹی کا خواب شرمندہ تعبیر ہوگا۔ 100 ایکڑ کی جگہ بحالی سے ویونگ انڈسٹری کو نئی ترقی میسر آئے گی۔ اسمال اینڈ میڈیم انڈسٹری کو سپورٹ کرنا بہت ضروری ہے تاکہ برآمد کنندگان بڑھیں۔ انڈسٹری کے فروغ کے لیے کوشاں ہوں، اس کو جو ممکن سہولت میسر ہو دی جائے گی۔ مجھے امید ہے کہ ودن 3 منتھ یہ ہم اناؤنس کریں گے کہ اپنے جتنے بھی ویورز ہے اور لیٹسٹ انڈسٹری لگوانے کے لیے یہ ویونگ سٹی میں مینیج کروا رہا ہوں کہ ان لوگوں کو ہم لوگ پروموٹ کریں کہ جو ایئر جیٹ شیڈلیس مشینز یہاں پہ لگائیں۔ ویونگ انڈسٹری میں جدت اور نئی ٹیکنالوجی بھی لانے کا عندیہ دیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد بلال ڈوگر، فیصل آباد۔ اب آپ کو بتائیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کاروبار متاثر کرنے لگا ہے۔ صدر آئل ڈیلر ایسوسی ایشن عبدالرزاق گجر کا کہنا ہے کہ پیٹرولیم لیوی کی آڑ میں حکومت مسلسل ٹیکسوں میں اضافہ کر رہی ہے۔ مزید تفصیلات عبدالرحمان سے جانتے ہیں۔ عبدالرحمان، آگاہ کیجیے گا۔ جب بات کریں پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے تو حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھانے کا سلسلہ جاری ہے۔ عالمی مارکیٹ میں قیمتیں کم ہوں یا زیادہ ہوں، پاکستان میں مسلسل بڑھائی جاتی ہیں، تو اس کے کیا امپیکٹ پڑ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ کیا حکومتی فیصلے ہوں گے؟ یہاں پر صدر فیصل آباد آئل ڈیلر ایسوسی ایشن چودھری عبدالرزاق گجر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ چودھری صاحب بتائیے گا کیا کہیں گے، یہاں پر مسلسل فیول کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں؟ جی السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ۔ جب بھی کوئی عوام پہ پیٹرول بم گرتا ہے تو آپ آ جاتے ہیں، آپ ہماری آواز بلند کرتے ہیں، شکریہ۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر انٹرنیشنل مارکیٹ میں ریٹ زیادہ ہوں تو پرچیزنگ تو اس پہ پھر ظاہر بات ہے ریٹ بڑھنا ہی ہوتا ہے، اگر کم ہو تو کم ہونا ہوتا ہے۔ لیکن اس دفعہ ہماری سمجھ سے بالاتر ہے کیونکہ جو لیوی ٹیکس وغیرہ لگا رہے ہیں وہ جی کر رہے ہیں 100%، 100% کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے یہ ریٹ بڑھا دیا انہوں نے۔ لیکن متوقع تو تھا 20 روپے کے قریب، انہوں نے گورنمنٹ آف پاکستان نے بڑھایا ہے تقریباً 10 روپے اور 8 روپے کچھ پیسے۔ لیکن ہم تو حکومت سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ خدا را غریب عوام کی طرف دیکھیں، جو رکشہ وغیرہ ہے، جو پیسنجر ہیں، جو ٹرانسپورٹ بھی کرایہ بڑھا دیتی ہے۔ غریب آدمی اتنی شکر نہیں رکھتا، وہ آئے دن ہمیشہ سٹینڈ پہ، بس سٹینڈ پہ چلے جائیں کہ رکشے باغ لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہیں، تو اس سے کسان پہ بہت زیادہ اثر پڑتا ہے۔ کسان کے فصل تو پہلے ہی آپ نے دیکھ لیا ہے، فصل کا تو بیڑے گرک کیا ہے، اس کا کوئی ریٹ نہیں بنا ہے۔ تو حکومت اقدامات تو کر رہی ہے، دیکھ رہے ہیں ہم، جیسے CCD بہت اچھا کام کر رہی ہے، ہم اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، اس کے بعد اور بھی ادرز بھی، لیکن کچھ کام ہیں جو حکومت نے سٹیپ لیا ہے لیکن وہ درے کے درے رہ گئے ہیں ان کے تمام دعوے۔
जैसे कि इन्होंने नजायज तजावीज़ात का काम किया और उसके बाद आप देख लें वैसे का वैसे ही है, उस पर कोई काम इनका नहीं हुआ। इस हवाले से बताया जा रहा है कि यहाँ पर कीमतें जब ज्यादा होती हैं तो यकीनन वो कारोबार पर असर पड़ता है, और जो मुस्तक गरीब लोग हैं रिक्शा यूज करने वाले या बाइक यूज करने वाले, उनकी इकानमी मुसलसल डाउन जा रही है। बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान आपका। पीर महल म्यूनसिपल कमेटी के रिटायर्ड मुलाजमीन खार हो गए। रिटायर्ड मुलाजमीन 2 माह से पेंशन से महरूम, दफातर चक्कर लगाने पर मजबूर। मुलाजमीन का कहना है 50 से ज्यादा मुलाजमीन पेंशन के लिए खार हो रहे हैं। रिटायर्ड मुलाजमीन को 20 लाख रुपए से ज्यादा पेंशन की रकम अदा करनी है। मजीद तफसीलात जानते हैं मुबशिर हसन नकवी से। मुबशिर आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, तोबा टैक्सिंग की तहसील पीर महल की म्यूनसिपल कमेटी के रिटायर्ड मुलाजमीन पेंशन से महरूम नजर आते हैं। तकरीबन 2 माह की पेंशन इन रिटायर्ड मुलाजमीन को नहीं मिली, जिसकी वजह से तमाम तर मुलाजमीन मुश्किलात में घिरे हुए हैं। 50 से जायद रिटायर्ड मुलाजमीन का कहना है कि 2 माह से वो म्यूनसिपल कमेटी के दफ्तर के चक्कर लगा रहे हैं कि उनको पेंशन की रकम अदा हो, लेकिन उनको पेंशन की रकम नहीं मिली। इस हवाले से म्यूनसिपल कमेटी के फाइनेंस ऑफिसर मोहम्मद उमैर का कहना है कि टेक्निकल वजूहात की वजह से तमाम तर रिटायर्ड मुलाजमीन को जो है वो बर वक्त पेंशन की रकम अदा नहीं हो सकी, जबकि उनका ये कहना है कि उनका बजट भी आखिरी मराहल में दाखिल है और चंद ही रोज में इन तमाम तर रिटायर्ड मुलाजमीन को पेंशन की रकम अदा कर दी जाएगी। इन बुजुर्ग पेंशनर्स का कहना है कि उन्होंने कई साल म्यूनसिपल कमेटी में अपनी खिदमात सर अंजाम दी और उनको बर वक्त पेंशन न मिलने से मुश्किलात का सामना है। आला हुकाम इस सूरत हाल का नोटिस लें। जी ठीक है, मुबशिर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।